अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आपके लिए नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। लेकिन साथ ही आप सबसे माज़रत ख़्वाह हूँ कि आप एपिसोड का जो ड्यूरेशन है वो थोड़ा सा कम रहेगा। और इसके अलावा ये कि मैं 3-4 दिन के लिए गायब होने वाली हूँ, तो आप लोगों को इंतज़ार करना पड़ेगा। आपको इस दौरान जो है वो एपिसोड बिल्कुल नहीं मिल सकेगी। अगर मुझे पहले से पता होता कि मुझे इतने दिन के लिए गायब होना है तो एटलीस्ट 1 या 2 एपिसोड तो मैं एडवांस रिकॉर्ड करने की कोशिश करती कि आप लोगों को एपिसोड मिलती रहे। लेकिन अब मुझे इतना वक्त नहीं मिल सका है, तो आप लोगों को जो है वो एपिसोड का इंतज़ार करना पड़ेगा। माज़रत ख़्वाह हूँ, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है, ठीक है। और बात करें नावल की, तो मुझे समिया पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। बाकी सारे किरदार फिर भी बेहतर है, लेकिन समिया पर मुझे बहुत बहुत गुस्सा आ रहा है। दिल चाह रहा है रोमा की भी पकड़ के फेंटी लगा दूँ और हारून की भी। एक तो रोमा की खामोशी जो है वो उसकी वजह से समिया की इतनी ज़रूरत होती है, वो देख रही है, महसूस कर रही है, लेकिन फिर भी वो कुछ कहती नहीं उसको। उसकी नेगेटिविटी को जो है वो बस उसकी मोहब्बत समझ कर और उसको खामोश रह जाती है, और कुछ वो है भी शुरू से उसके रोब में। और हारून का जो आंखें बदलना है ना, वो तो बहुत ही बुरा लग रहा है मुझे। खैर, होता है, ऐसा भी होता है जनाब। जब कोई बाकायदा इरादा से, प्लानिंग से किसी को तबाह बर्बाद करना चाहे ना, और दूसरा इंसान बेखबर हो, तो फिर वो मात खा जाता है। तो हारून जो है वो बेखबर है, और समिया का तरीका वारदात ज़ारा को तो समझ में आ चुका है। देखते हैं बाकी सबको कब समझ में आता है। बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। तो जनाब, इस नावल की फरमाइश जो है वो हमसे की है खुशी फ़ातिमा, इरम शब्बीर और हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है खुशबू का सफ़र। मुसन्निफ़ा है आलिया बुखारी, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 25। खिड़की पर से पर्दे हटाते हुए ज़ारा का हाथ लम्हे भर के लिए वहीं साकित हुआ था। बाहर से सूरज की नरम किरणें कमरे में उतरते हुए ज़ारा के सारे वजूद को सुनहरे रंग में रंगने लगी। क्या जो मैंने अभी अभी सुना हकीकत भी थी, या महज कोई गुमान? उसने जैसे खुद से सवाल किया। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया ज़ारा। कुछ गलत कहा क्या मैंने? हारून ठीक उसके पीछे आकर खड़ा हुआ था, और उसका सवाल खुद ज़ारा के सवाल का जवाब था। एक ठंडी सांस लेकर वो उसकी तरफ मुड़ी। आपने कुछ गलत नहीं कहा, लेकिन महज मेरे या आपके ख्वाहिश कर लेने से मुमकिन हो जाने वाली बात भी तो नहीं है हारून। बहुत ठहर ठहर कर अल्फाज को मौजूं करते हुए उसने हारून को मुतमईन करना चाहा, मगर उसके लिए कुछ भी हरफ तसल्ली ना ठहरा। सब मुमकिन हो सकता है अगर इंसान खलूस नीयत से कोशिश करे। अगर तुम चाहो तो जैन को बआसानी राज़ी कर सकती हो रोमा से शादी करने के लिए। हाँ, अगर तुम्हें खुद को ही एतराज़ है तो दूसरी बात है। ज़ारा के चेहरे पर निगाह जमाए हुए वो मजबूत लहजे में अपना तज्जिया पेश कर रहा था, मगर वो कसम खाकर कह सकती थी कि ये अल्फाज हारून के अपने नहीं हैं। ये कहीं और का पढ़ाया सबक था जो वो यहाँ महज दोहरा रहा था। पड़ गई ना सोच में, इसका मतलब है कि मैं ठीक ही कह रहा था। वो तंज़िया अंदाज में मुस्कुराया। बेकार के अंदाजे मत लगाएं हारून। कहा किसने है ये आपसे? पहले तो मुझे ये बताएं, सच सच। सारी मसलहत पसंदी एक तरफ रख कर वो इस बार कुछ बिगड़ ही गई। खामोशी की भी कोई हद है आखिर। उसने एक छोटी सी दलील से खुद को मोड़ सपोर्ट दी थी। किसी ने नहीं कहा, और मैं इतना बेवकूफ़ भी नहीं कि लोगों की कही हुई बातें दोहराने खड़ा हो जाऊं। उसे शायद ज़ारा से इस इल्ज़ाम तराशी की तवक्को नहीं थी, सो थोड़ा सा तो कन्फ्यूज़ हुआ ही। ज़ारा का यकीन और भी मुस्तहकम हुआ। हारून के रवैये में जो खामोश सा बदलाव आया था तकलीफ़ देता था, लेकिन वो उसे अल्लाह और वक्त के सुपुर्द करके मुतमईन रहने की कोशिश ज़रूर कर रही थी। किसी वक्त सब्र आ भी जाता, और किसी किसी वक्त ऐसी टीस के अलामान। इस वक्त भी दर्द में तकलीफ़ के साथ गुस्सा भी शामिल हुआ था। झूठ मत बोलें। अगर ये आपके अपने दिल की बात होती तो इसको उस वक्त आपने क्यों नहीं मनवाया जब हमारी शादी हो रही थी? हालांकि दादी ने तो शर्त रखनी भी चाहिए थी, मगर जैन के मना करने पर आपने और मामू ने इस बात को सिरे से ख़त्म किया था। क्यों नहीं दिया उस वक्त जैन पर जोर? बावजूद कोशिश के भी वो जज्बाती होने से खुद को नहीं रोक पाई। हारून ने बहुत गौर से ज़ारा की तरफ देखा। वो अभी भी खिड़की से टेक लगाए ही खड़ी थी। उसके खूबसूरत ब्राउन बाल इस वक्त बिल्कुल सुनहरी हो रहे थे, और जिन निगाहों से वो उसे देख रही थी, हारून को लम्हे भर के लिए सब कुछ भुला गए। उस वक्त मुझे तुम्हारे अलावा और कुछ याद ही कहाँ था। वो उसके बिल्कुल करीब आ खड़ा हुआ।
ज़ारा ने झींक कर निगाह चुराई थी। हारून ने बमुश्किल ही उस छोटे से लम्हे के सहर से खुद को आज़ाद किया। मैं अपना और तुम्हारा रिश्ता शराइत की बुनियाद पर नहीं रखना चाहता था ज़ारा। शराइत पर कायम होने वाले रिश्ते नहीं, समझौते होते हैं, और समझौते कभी भी कमज़ोर पड़ सकते हैं। तो फिर रोमा को क्यों समझौते की नज़र करना चाहते हैं? ये समझौता नहीं है, वो लड़की ज़ैन की ज़िंदगी से जा चुकी है, उसने मुझे खुद बताया है। क्या खबर गई भी है या नहीं, आजकल कौन किसी को सही। नीचे सीढ़ियों पर से रोमा पुकार रही थी। बात अधूरी छोड़कर वो हारून के करीब से गुजरकर बाहर जाने लगी थी कि हारून ने बेसाख्ता ही उसका बाजू थामा। मैं अपनी बहन के लिए कुछ भी कर सकता हूँ ज़ारा, और जब तक वो खुश नहीं है मेरे लिए भी खुशी का लफ्ज़ बेमानी है। तुम ज़ैन से बात करो। लहजे में इसरार था, शिद्दत थी। ज़ारा जैसे किसी अजनबी के रूबरू हुई, और अगर वो नहीं माना? आवाज़ किसी सरगोशी के मानंद उसके लबों से निकली थी। उसे मानना पड़ेगा, तुम करोगी राज़ी उसे, और तुम कर सकती हो। ज़ारा के लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट आई। एक झटके से उसने हाथ छुड़ाया और मज़ीद कोई भी लफ्ज़ कहे सुने बगैर वो तेज़ी से बाहर निकल गई। हारून के अल्फाज इस बार भी उसके अपने नहीं थे। सीढ़ियाँ उतरते हुए उसने खुद को बावर कराया। रोमा सामने लाउंज में टीवी खोले बैठी थी। तुम्हारा फेवरेट कुकिंग शो आ रहा है, इसीलिए आवाज़ दे रही थी। वो ज़ारा को देखकर हल्के से मुस्कुराते हुए बताने लगी। दिल पर रखी इतनी सारी परेशानियों के होते हुए भी वो जवाबन मुस्कुरा दी। रोमा का ज़िंदगी में वापस पलट कर आना खुश आइंद था। गो अब भी वो बैठे बैठे एकदम खामोश हो जाती, बेसबब ही अपने कमरे में रुके रहने को तरजीह देती। लेकिन ज़ारा और दादी के इसरार पर बाहर भी चली आती, टीवी देखती, खाने की मेज़ पर साथ बैठती। ज़ारा उसे मसरूफ़ रखने की कोशिश में रहती। उसका ख्याल था कि अगर रोमा अपनी पढ़ाई ही दोबारा शुरू कर ले तो सबसे बेहतर रहे। लेकिन यहाँ खुद रोमा की दिलचस्पी ना होने के बराबर थी, और दादी और हारून तो बाकायदा मुखालफत पर उतरे थे। उन्हें सिर्फ़ और सिर्फ एक ही बात से दिलचस्पी थी कि रोमा की शादी हो जाए। एक भयानक तजर्बे के बाद उसके असरात को ख़त्म करने के लिए वो उसी तजर्बे को फिर दोहराना चाहते थे, बिना उसकी मुनासिब तैयारी के, जो पहले तजर्बे की नाकामी का सबब बनी थी। मुख्तलिफ सब्जियों और चिकन को मिला जुला कर पता नहीं क्या पकाया जा रहा था। कोई गैर मुल्की डिश थी, चाइनीज़ या थाई, उसे यह भी समझ में नहीं आ सका था, या फिर उसने समझना ही नहीं चाहा था। उसकी सोच का सिरा कहीं और ही उलझा हुआ था। ज़ैन, रोमा, हारून और एक बड़ा सा सवालिया निशान जो उसके साथ नीचे आया था, तवज्जो किसी और तरफ जाने ही नहीं दे रहा था। ज़ैन के साथ रोमा की बात का छिड़ना नया नहीं था, लेकिन हारून का लहजा, उसका इसरार, उसके अल्फाज। ज़ारा ने बेइख्तियार ही पहलू बदला। अच्छी है ना? रोमा ने उसकी तरफ देखते हुए तायीद चाही। क्या रेसिपी? और क्या? रोमा ने कुछ हैरत से उसकी तरफ देखा तो वो झींप कर मुस्कुरा दी। रोमा ने उसकी मुस्कुराहट पे आया हुआ फीकापन ही नोट किया था। कोई बात हुई है क्या ज़ारा? नहीं तो झूठ मत बोलो, भाई ने कुछ कहा? वो क्या कहेंगे ये तो तुम ही बता सकती हो, इसीलिए तो पूछ रही हूँ। रोमा की सारी दिलचस्पी सामने चलते हुए टीवी से ख़त्म हो गई थी। बताने के लिए कुछ भी नहीं हो तो फिर? रोमा की तसल्ली के लिए इस बार वो हल्के से हंस भी दी, मगर वो यूं ही गैर मुतमईन सी उसे देखे गई। सॉरी ज़ारा। किस बात के लिए? पता नहीं, लेकिन तुम्हारी परेशानी की वजह तो मैं ही हूँ ना। धीमी आवाज़ और यकीनी लहजा। ज़ारा ने कुछ चौंक कर उसकी तरफ देखा। क्या वो सब जो हारून ने अभी मुझसे कहा है रोमा के पहले से इल्म में है? एक बार तो उसे ऐसा ही लगा, और अगर ऐसा ही है तो कितना गलत है। मेरी परेशानी ने सारे घर को डिस्टर्ब कर दिया है, ख़ास तौर पर तुम्हारे और भाई के ताल्लुक़ को। नरमी से ज़ारा का हाथ थाम कर वो एतराफ़ जुर्म के से अंदाज में कह रही थी। सारा वक्त तुम मेरी देखभाल में रहती हो, भाई आते हैं तो वो भी चुपचाप ऊपर चले जाते हैं। घर में कितना सन्नाटा हो गया है, कितने अरसे से कोई खुलकर हंसा भी नहीं, सिर्फ मेरी वजह से। ज़ारा ने एक गहरी सांस ली। शुक्र है कि उसने कम अज़ कम इशारतन भी ऐसा कुछ नहीं कहा जो और भी शर्मिंदा करता। तुम्हारे और भाई के दरमियान कुछ गड़बड़ है ज़ारा, है ना? ज़ारा के चेहरे पर निगाह जमाए वो बड़े यकीन से पूछ रही थी। ज़ारा ने हल्के से नफ़ी में सर हिलाया। हम बहुत खुश हैं रोमा, कम अज़ कम मैं। अब हारून का पता नहीं, क्या खबर पछताते हों। उसने हल्के फुल्के से मजाक में हकीकत को छुपाना चाहा, मगर रोमा अब भी संजीदा ही थी। भाई खुशकिस्मत है कि तुम उनकी ज़िंदगी में आई। पता है ज़ारा, जब तुम्हारी शादी हुई थी तब मैं शायद बहुत ज़्यादा खुश नहीं थी। ज़रा रुक कर उसने ज़ारा के तासुरात का अंदाज़ा लगाना चाहा। उसकी शफाफ आंखों में कोई खफगी, कोई गिला नहीं था। उस वक्त मुझे लगा था कि तुम बहुत खुशकिस्मत हो कि तुम्हें हारून भाई जैसा शख्स हासिल हुआ है। मुझे अपना भाई इसी तरह तमाम ज़माने से अलग मालूम होता था जैसे और तमाम लड़कियों को होता होगा।
वो बात करते करते फिर खामोश हुई। मैं वाकई बहुत लगी हूँ रोमा। हारून जैसे अच्छे इंसान कहाँ होते हैं भला। उन्होंने उस वक्त मुझे अपनाया जब मैं मुकम्मल मायूसी में घिरी थी, लेकिन वो हारून की तारीफ़ में वो किसी भी वक्त पूरा कसीदा कह सकती थी। लेकिन रोमा कुछ और कहने और सुनने के मूड में थी। कोई एहसान नहीं किया उन्होंने तुम पर, लेकिन कोई नेकी तो उन्होंने यकीनन की थी जो तुम उसका सिला बनकर उनकी ज़िंदगी में आई। और मुझे कहने दो कि हारून भाई तुमसे ज़्यादा खुशकिस्मत हैं जो तुम उन्हें मिली। रोमा के एतराफ़ में बड़ी सच्चाई थी। इतनी राजदारी से क्या बातें हो रही हैं? पीछे से आती आवाज़ पर उन दोनों ने ही एक साथ मुड़कर देखा था। समिया न जाने कब लाउंज में दाखिल हुई थी। छुट्टी का एक दिन, और अब मजाल है जो शाम से पहले इस लड़की की वापसी हो। सारों को बड़ी फितरी सी कोफ्त ने घेरा। कोशिश के बावजूद भी वो खुद को समिया की मौजूदगी में बेसुकून होने से नहीं रोक पाती थी। समिया ने उसके चेहरे पर लिखी तहरीर को बखूबी पढ़ा और बड़ी गहरी तमानियत में घिरी। बैठो, खड़ी क्यों हो? रोमा सोफे की तरफ इशारा करते हुए कह रही थी। मुझे हारून से काम है, वो ऊपर है ना अपने कमरे में। हाथ में कुछ पेपर्स थे। वो कहते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ने ही लगी थी कि ज़ारा तेज़ी से अपनी जगह से उठी। तुम यहाँ बैठो समिया, मैं हारून को नीचे भेजती हूँ। क्यों, मैं ऊपर नहीं जा सकती क्या? माथे पर आई शिकन के साथ उसने सामने खड़ी रोमा को देखा। जा सकती हो, लेकिन अच्छा नहीं लगता किसी मर्द के कमरे में अकेले बैठना। हारून गैर नहीं है और हम दोनों ऑफिस में अकेले कमरे में ही होते हैं। तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है। चेहरे पर आए बालों को पीछे करते हुए उसने जानी बूझी सी बेपरवाही बरतनी चाहिए। तभी हारून ऊपर से आता हुआ दिखाई दिया। तुम कब आई? मैं तुम्हें बुलवाने ही वाला था अभी फ़ोन करके। वो समिया से ही मुखातिब था। अभी आई हूँ, बस ज़रा तुम्हारी बीवी ने रोक लिया था। बड़ी दिलचस्प बातें करती है ज़ारा। उसकी माँ ने खैर मुस्कुराहट मजाक उड़ा रही थी। हारून जल्दी में था। ज़ारा की तरफ एक सरसरी सी निगाह डालता हुआ नीचे लाउंज में आ खड़ा हुआ। पेपर्स लाई हो ना? वो समिया से मुखातिब था। चलो फिर हम ड्राइंग रूम में बैठते हैं, यहाँ तो डिस्टर्बेंस रहेगी। ज़ारा कॉफ़ी चाय कुछ भिजवा देना, जो भी समिया का मूड हो। कहते हुए तेज़ कदमों से चलता वो ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ चुका था और उसके पीछे जाने से पहले समिया ने एक मुस्कुराती हुई निगाह ज़ारा पर डाली थी। कोल्ड कॉफ़ी प्लीज़। रोमा ने बेइख्तियार ही पहलू बदला। उसे समिया का अंदाज बुरा लगा था और हारून का और भी ज़्यादा। तुम रहने तो ज़ारा, मैं बना कर ला देती हूँ। फौरी तौर पर ज़ारा की दिलजोई का यही एक तरीका उसकी समझ में आया। सो साबित हुआ कि हारून भाई भी आम मर्दों से बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं। किचन की तरफ जाते हुए रोमा ने अफसुर्दगी से सोचा। सैन ने उकताहट भरी निगाह अखबार पर डाली। वही रोज़ की एक जैसी खबरें जिनसे सिर्फ दिल दुखता था, और वह सारे जहाँ से इतना बेजार था कि अतराफ से कटा हुआ महसूस होता था। अखबार साइड टेबल पर रख कर वो लाउंज में निकल आया। छोटे से लाउंज में खामोशी फैली थी। सजे सजाए साफ सुथरे लाउंज में बैठते गुजरते ज़ारा खुद ब खुद याद आने लगती थी। यहाँ उसके बनाए हुए कितने ही आर्ट पीसेस दीवारों पर और साइड टेबल वगैरह पर आज भी खूबसूरती के साथ सजे हुए थे। घर से वो क्या गई थी, सारी रौनक ही रुखसत हो गई थी। वो उसे याद करके हल्के से मुस्कुरा दिया। तभी कॉरिडोर से गुजरते हुए वो एक मानूस सी हंसी पर बेसाख्ता ही ठिठक कर रुका। सामने अम्मी के कमरे में बड़ी खुशगवार सी रौनक फैली थी। अरे कब आए तुम लोग? मुझे पता भी नहीं। लोग नहीं, सिर्फ मैं आई हूँ। ज़ारा हल्के से मुस्कुराई। क्यों, तुम्हारी ससुराल और साहेब बहादुर कहाँ हैं? या फिर लड़ लड़ा कर तो नहीं आ गई हो? वो मसनूई सी तशवीश तारी करके पूछ रहा था। खुदा ना करे जो इसकी अपने घर वालों से लड़ाई हो। उल्टी सीधी बातें मुंह से मत निकाला करो ज़ैन। हुस्ना बेगम को उसके मजाक से भी वहम आया। छोड़ें, आप भी किसकी बात पर सीरियस हो रही हैं अम्मी? खुद तो कभी ख्याल नहीं आता मेरा। अब मैं आई हूँ तो अपनी शर्मिंदगी मिटा रहा है बेचारा। क्या अंदाज़े गुफ्तगू है बड़े भाई से, मुलाहिज़ा कीजिए। वो अपनी शर्मिंदगी को भी मजाक में उड़ा रहा था। ऐसे होते हैं बड़े भाई। पेट की पुश्त से टेक लगाते हुए वो अजीब से अंदाज में मुस्कुराई थी। तो फिर कैसे होते हैं? बस अपने मियाँ की मिसाल मत देना, बाकी सब खैर है। सैन बड़े इत्मीनान से वहीं उसके करीब बैठा। इसके मियाँ जैसे तो खैर तुम हो भी नहीं सकते, लाखों में एक है हारून। हुस्ना बेगम अब भी ज़ैन से खफा थी। बेटे फरमाबरदार हों तो वालिदैन को कैसा फ़ख्र महसूस होता है। यहाँ तो ये हाल है कि घर में भी सुबह शाम तुम्हारे अब्बू की बातें सुननी पड़ती हैं। वो ज़ारा से मुखातिब थी, लेकिन जो कुछ कहा जा रहा था सैन के लिए था। वो इतना आदी हो चुका था कि ढंग से सुनना भी गवारा नहीं करता था। इमोशनल ब्लैकमेलिंग। ज़ारा की तरफ झुकते हुए वो हल्के से बड़बड़ाया। नई बात क्या है, सभी करते हैं अपने अपने वक्त पर। तुम नहीं लेते असर, लेकिन सब तो इतने बाइख्तियार नहीं होते ना। इमोशनली ही सही, ब्लैकमेल होना ही पड़ता है। उसकी तरफ देखकर वो धीमे लहजे में कह गई,
ہیں? وہ سیدھا ہوکر بیٹھا۔ کیا ہوا ہے؟ پوری بات بتاؤ پلیز۔ زین کے لہجے میں گھبراہٹ بڑی بے ساختہ تھی۔ حسنہ بیگم کمرے سے باہر نکل رہی تھی۔ انہوں نے بھی چونک کر ان دونوں کی طرف دیکھا۔ کوئی خاص بات ہے کیا زارا؟ ارے کچھ نہیں، ہمارا آپس کا معاملہ ہے، آپ ذرا چائے تو بنوائیں اچھی سی۔ زین نے دانستہ زارا کو جواب کی زحمت سے بچایا۔ وہ مطمئن سی باہر نکل گئی۔ اب بتاؤ، کسی نے کچھ کہا ہے تمہیں؟ دادی، ہارون۔ اس نے روما کا نام نہیں لیا تھا۔ وہ تھی ہی اتنی بے ضرر کہ اس کی طرف کسی کا دھیان بھی نہیں جاتا تھا۔ بتاؤ نا، خاموش کیوں ہو کر بیٹھ گئی ہو؟ یار مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، پلیز۔ زین کا اصرار بڑھنے لگا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے والی بے فکری رخصت ہوئی تھی اور اب جس پریشانی سے وہ اسے دیکھ رہا تھا، زارا کو اس پر تھوڑا سا رحم ہی آیا تھا۔ آخر اس کا بھی قصور کیا تھا؟ بس یہی کہ وہ شادی کا فیصلہ دوسروں کی نہیں بلکہ اپنی مرضی سے کرنا چاہتا تھا، اور یہ کوئی اتنا بڑا قصور تو نہیں تھا بہرحال کہ اس سے باجماعت ناراض ہوا جائے۔ وہ بھولنے لگی تھی کہ وہ کیا ضروری بات کرنے آئی ہے یہاں۔ سو کھینچ تان کر خود کو واپس اسی موڈ میں لائی جو آنے سے پہلے طاری تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے زین کے باوجود کوشش کے پھر وہی بے ربط نامکمل فکرہ۔ گھر کا ماحول بہت ٹینس رہتا ہے زین، میری ساری کوشش کے باوجود کچھ نارمل نہیں ہو رہا۔ اسے دیکھتے ہوئے زین نے محض سر ہلایا۔ وہ چاہتا تھا کہ زارا کچھ اور کہے تاکہ اس کے دل پر رکھا بوجھ کچھ کم ہو۔ عجیب سا کھنچاؤ رہتا ہے ہر وقت، مجھے ڈر لگنے لگا ہے کچھ اور بھی برا نہ ہو جائے۔ ہارون کیا کہتا ہے؟ اس کا رویہ ٹھیک ہے تم سے؟ بات کی تہ تک پہنچنے کے لیے اس نے وہی نام لیا جو زارا کی زندگی پر براہ راست اثر انداز ہوتا تھا۔ زارا نے ہلکے سے نفی میں سر ہلایا۔ اور سمیہ؟ وہ اب بھی آتی ہے اسی طرح، ہر روز ہر وقت تمہارے گھر؟ نہیں، اب اس کی ضرورت نہیں رہی ہے، جاب کر لی ہے اس نے ہارون کے آفس میں۔ کیا؟ وہ سیدھا ہو کر بیٹھا۔ یہ کب ہوا؟ مجھ سے تو کوئی ذکر نہیں کیا ہارون نے، حالانکہ میری تقریباً روز ہی بات ہوتی ہے اس سے۔ انہوں نے گھر میں بھی ذکر نہیں کیا تھا، ہمیں تو خود سمیہ نے جوائن کرنے کے بعد بتایا تھا۔ ذرا سا رخ پھیرتے ہوئے اس نے کھڑکی کے شیشوں سے اس پار نظر آتے چھوٹے سے لان پر نگاہ جمائی۔ باہر گل انار کے پیڑ سرخ شوخ پھولوں سے لدے کھڑے تھے۔ بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے زین نے ایک خاموش سی نگاہ زارا پر ڈالی۔ آج وہ اسے پہلے کی طرح یہ بھی نہیں کہہ پایا کہ وہ بیکار کا وہم نہ کرے۔ چند لمحے یوں ہی خاموشی سے ان دونوں کے بیچ ہو کر گزرے۔ تمہیں لگتا ہے کہ ان دونوں کے بیچ کچھ ہے؟ ان کے بیچ میں ہوں زین، اور سمیہ شدید نفرت کرتی ہے مجھ سے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہارون تو بہت چاہتا ہے تمہیں، اور وہ اتنا بے وقوف نہیں ہے کہ آسانی سے کسی کی باتوں میں آ جائے۔ زین اب بھی خوش فہم تھا۔ زارا کے لبوں پر ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ ابھی تک میں بھی تو ایسا ہی سمجھتی تھی۔ زین نے اس کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ ہلایا، پھر سوچ میں گم۔ نہیں تو وہ تھوڑا سا جھینپ ہی گئی۔ خود کو اتنا پریشان مت کرو، سمیہ جیسی بھی ہے اسے چھوڑ دو اس کے حال پر، بلکہ ایسا کرو کوئی اچھا سا لڑکا دیکھ کر اس کی شادی کروا دو۔ وہ اتنی خوبصورت ہے کہ یہ کام بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے، کہو تو میں قربانی دے دوں تمہاری خاطر۔ نرمی سے سمجھاتے سمجھاتے وہ پھر مذاق پر اترا، لیکن زارا مسکرائی تک نہیں۔ یوں ہی سنجیدگی سے بنا پلک جھپکائے وہ زین کو دیکھے گئی۔ تم شادی کرنا چاہتے ہو زین؟ ظاہر ہے کروں گا ہی، اب ایسے ہی تو نہیں پھروں گا ساری عمر۔ تو پھر روما سے کر لو۔ کیا؟ وہ بری طرح چونکا تھا۔ زارا نے ہلکے سے اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک کہہ رہی ہوں میں، تم اگر روما سے شادی کر لو تو کتنا اچھا رہے گا، تمہارے لیے بھی اور اس کے لیے بھی۔ امی اور ابو کی بھی یہ دلی خواہش ہے نا، بلکہ ابو تو تم سے ناراض۔ وہ ایک ہی سانس میں پیراگراف سا پڑھے گئی، جیسے اگر بیچ میں رکی تو کہیں سے بھول نہ جائے۔ زین نے بڑے صبر سے اس کی بات پوری سنی، اور جب وہ خاموش ہوئی تو بولا، کس نے کہا ہے یہ سب؟ ہارون نے؟ نہیں تو وہ کیوں کہیں گے، میں خود ہی کہہ رہی ہوں تم سے۔ اس نے عین نیک بیویوں کی طرح شوہر کو الزام سے بچانے کی کوشش کی۔ زین نے ہلکے سے سر کو جھٹکتے ہوئے زارا کی کوشش کو رد کیا تھا۔ اب آیا ہے اسے یہ خیال؟ ٹھیک، انہوں نے نہیں کہا ہے ایسا، تم ہارون کو کیوں بیچ میں لا رہے ہو؟ یہ تو ہم سب کی پرانی خواہش ہے۔ وہ کچھ برا مان کر زین کی طرف دیکھنے لگی۔ کوئی شرط رکھی ہے ہارون نے کہ اگر میں نے روما سے شادی نہیں کی تو وہ اس کے بدلے میں تمہیں؟ ایسا کچھ نہیں کہا ہے انہوں نے، اور وہ کیوں کہیں گے ایسی بات؟ ایسی بات ہوتی تو وہ مجھ سے شادی کے وقت تم پر دباؤ ڈال سکتے تھے، مگر انہوں نے نہیں کہا نا۔ بعض لوگ صحیح وقت کا انتظار کرتے ہیں اپنی بات منوانے کے لیے، اس طرح وہ زیادہ فائدے میں رہتے ہیں۔ ہارون تو ویسے بھی بزنس مین ہے، اس سے زیادہ کون ماہر ہو سکتا ہے ڈیلنگ میں؟ اپنے لہجے میں آئی تلخی کو چھپانے کی بھی اس نے ذرا کوشش نہیں کی تھی۔ تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے۔ زارا ناراض سی ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایک چھوٹی سی بات کو کہاں لے گئے ہو؟
اور مہربانی کر کے ہارون کے بارے میں کیا سارا ہی نہ ہی کرو تو اچھا ہے۔ یہی سوچ لو کہ اس مشکل وقت میں وہ ہمارے کام آئے۔ نہ آتے، تمہاری ساری زندگی ان کے احسان کا ترانہ گاتے تو نہ گزر رہی ہوتی، کہیں نہ کہیں ہو ہی جاتی تمہاری شادی۔ کیا خرابی ہے تم میں؟ منگنی یا شادی کا ٹوٹ جانا اتنا بھی بڑا المیہ نہیں ہے، دن رات میں ہزاروں بار ایسا ہوتا ہوگا، مگر یہاں تو جیسے ہارون نے دنیا سے انوکھا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ وہ بے حد غصے میں آیا تھا اور ہارون کے سارے کیے دھرے کو اس نے جس طرح صفر کیا تھا وہ زارا کے لیے بڑے ہی صدمے والی بات ہوئی تھی۔ اگر ہارون تو کیا روما یا دادی بھی زین کے خیالات سنیں تو میں کسی سے بھی آنکھ ملانے کے قابل نہ رہوں۔ مارے رنج کے اس کی آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ خود کو اتنا کمزور مت بناؤ زارا، تم ہارون کی بیوی ہو، پورے حق کے ساتھ رہو، اس کی پرابلم ضرور حل کرو لیکن احسان مند ہو کر نہیں، سمجھی؟ قریب آ کر اس نے نرمی سے زارا کے بالوں پر ہاتھ پھیرا، مگر وہ بے ساختہ ہی پیچھے ہٹی۔ تو تمہیں اب بھی انکار ہے؟ میں انکار نہیں کر رہا، لیکن روما پر احسان بھی نہیں کرنا چاہتا۔ اگر وہ میرے دل کی آواز بنی تو میں ضرور اس سے شادی کر لوں گا۔ تمہارے پاس صرف لفاظی ہے اور کچھ بھی نہیں، آج بھی تم کسی قابل نہیں۔ امی اور ابو اگر تمہاری طرف سے مایوس ہیں تو کچھ غلط نہیں ہے۔ اس کے چہرے پر نگاہ جمائے زارا نے بہت یقینی لہجے میں اپنی بات پوری کی اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ جمیلہ نے ادھ کھلے دروازے سے اندر جھانکا اور پھر بےتاب ہو کر سیدھی اندر چلی آئی۔ یہ سب کیا ہے؟ کہاں جا رہی ہے؟ حیرت سے پوچھتے ہوئے جمیلہ نے ایک نگاہ خالی ہوتی وارڈروب اور بیڈ پر پڑے کپڑوں کے ڈھیر پر ڈالی تھی۔ تہمینہ بددستور اس کی طرف سے پشت کیے الماری میں مصروف رہی۔ جمیلہ کو سوال دہرانا پڑا، بتا تو صحیح کہاں جانے کا پروگرام ہے آخر؟ اور یہ اتنے کپڑے؟ جمیلہ کے لہجے کی بے قراری اور بھی بڑھی، دل میں اتنے سارے وہم ایک ساتھ اکٹھے تھے کہ بس تہمینہ نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ کہاں جاؤں گی؟ اب کہاں جانے کے قابل چھوڑا ہے تمہارے میاں نے مجھے؟ پہلی بار جمیلہ کو نہ اس کا لہجہ برا لگا اور نہ الفاظ۔ دفع کر اسے، نام بھی زبان پر نہ لا، طلاق دے دی ہے میں نے اسے، کمینہ، نشئی، جہنمی۔ وہ جیسے تھک کر بیڈ کے سرے پر ٹکی۔ فی الحال تو اس نے ہمیں جہنم میں پہنچا دیا ہے، جیتے جی خود تو سارے مزے لوٹ رہا ہے ہمدانی کی مہمانداری کے، وہ کہتے ہوئے دوبارہ ہینگر الماری میں لگانے لگی۔ جمیلہ نے برا سا منہ بنایا۔ وہ ہمدانی بھی بدبخت ہی نکلا، نامراد نے ایک ذرا بھی تو لحاظ نہیں کیا۔ اتنی سی بات پر تو ہمارے پرانے محلے میں بھی منگنیاں نہیں ٹوٹتی تھیں جیسے اس نے توڑ دی۔ دیکھنا کیسا برباد ہوگا اس کا سارا کاروبار۔ جمیلہ کی بددعا لے کر کبھی کوئی نہیں آباد رہ سکا۔ وہ دونوں ہاتھ پھیلائے بالکل اسی طرح بددعائیں دے رہی تھی جیسے گزرے دنوں میں پرانے محلے کی لڑائیوں میں دیا کرتی تھی۔ تہمینہ نے مڑ کر ملامت بھری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ بس کر دو اماں، اتنا ہی خیال کر لو کہ اب تک جو کچھ خرچ کر رہے ہیں وہ ہمدانی کا ہی دیا ہوا ہے اور اس کی چھت کے نیچے بیٹھے ہیں آج بھی۔ جمیلہ نے ہاتھ کے اشارے سے نہ جانے کسے رد کیا تھا، ہمدانی کو، تہمینہ کو، یا تہمینہ کی نصیحت کو، یا پھر تینوں کو ہی۔ ہمدانی برا شخص نہیں ہے اماں، اس نے بہت کیا ہے ہمارے لیے، مجھے کوئی گلہ نہیں ہے اس سے۔ ہماری زندگی کی بربادی میں ہمیشہ قربان کا ہاتھ رہا ہے، پہلے بھی اور آج بھی جب کوئی راستہ باقی نہیں رہا۔ اس کا کام ختم ہو چکا تھا سو وہ الماری بند کر کے جمیلہ کے قریب آ بیٹھی۔ جمیلہ کی نگاہ اس کی خالی انگلی پر آج کل بار بار پڑتی تھی۔ لاکھوں کی مالیت کی وہ قیمتی انگوٹھی ہمدانی نے واپس منگوائی تھی اور تہمینہ نے بلا حجت اسے واپس کیا تھا، حالانکہ کتنا منع بھی کیا تھا۔ جمیلہ کے دل سے ہوک سی اٹھی۔ اسے اب بھی یقین تھا کہ یہ آخری فائدہ اب بھی ہمدانی سے اٹھایا جا سکتا تھا۔ اب کیا کرنا ہے آگے؟ کچھ سوچا ہے تم نے؟ وہ بے تاثر سا چہرہ لیے جمیلہ سے پوچھ رہی تھی۔ میں نے؟ اسے حیرت کا جھٹکا سا لگا۔ میں نے کیا سوچنا ہے؟ جب سے خیر سے تو نے گھر کی ذمہ داری سنبھالی ہے میں تو بے فکر ہوئی ہوں۔ کیوں بے فکر ہوئی اماں؟ اتنا مضبوط کیسے سمجھ لیا تم نے مجھے؟ حالانکہ اپنے شوہر کی تو تم اب تک فکر کرتی رہی ہو، پابندی سے اس کے سارے خرچے پورے کیے ہیں تم نے، چوری چھپے پیسے پہنچائے تم نے اسے۔ جمیلہ نے بے ساختہ ہی نگاہ چرائی۔ آج کل وہ یوں ہی بات بات پر جرح کرتی تھی۔ ہمدانی سے رشتہ ختم کر کے جب وہ واپس گھر آئی تھی تب سے اب تک اس کے رویے میں بڑی نمایاں سی تبدیلی آ چکی تھی۔ وہ زیادہ تر خاموش رہتی اور بات کرتی تو اتنی اجنبیت کے ساتھ کہ دل چاہتا خاموش ہی ہو جائے تو بہتر ہے۔ آپا ٹیوشن کے پیسے دینے ہیں، گڈو کہتا ہوا اندر آیا تھا۔ سر کہہ رہے تھے آج سب ضرور لے آئیں 3 ماہ کے ایڈوانس۔ جمیلہ نے گھور کر اس کی طرف دیکھا۔ مرا کیوں جا رہا ہے؟ ابھی دے دے گی نا بہن، دیکھ نہیں رہا ضروری بات کر رہے ہیں۔ میرے پاس اب پیسے نہیں ہیں گڈو، تم ٹیوشن چھوڑ دو آج سے۔ وہ بہت اطمینان سے گڈو سے مخاطب ہوئی تھی۔ جمیلہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔
मगर ये ट्यूशन तो ज़रूरी है, और फिर तूने खुद ही तो एडमिशन करवाया था वहाँ, अब पढ़ेगा नहीं तो साल ज़ाया जाएगा। हालांकि वो कभी भी किसी बच्चे की पढ़ाई के बारे में संजीदा नहीं हुई थी, मगर इस वक्त तहमीना का साफ इनकार बुरा लगा था, ख़ास तौर पर इसलिए भी कि अभी तो अच्छे खासे पैसे भी थे उसके पास। जमीला ने खुद देखे थे उसके 2 हैंड्स बैग में, मगर अब वो बिल्कुल सामने बैठी साफ मुकर रही थी। जमीला का दिल जलकर खाक हुआ। साफ कहते तहमीना कि तू अब हमारी जिम्मेदारी से आज़ाद होना चाहती है, बोझ बन गए हैं हम तेरे लिए। मैंने ऐसा नहीं कहा अम्मा, लेकिन मेरे पास वाकई पैसे नहीं हैं। और वो जो बैग में रखे हैं 1000 5000 के नोट, वो कहाँ गए? एक खुला सच उसके मुंह से अदा हुआ। तहमीना ने एक थकी थकी सी सांस ली। शुक्र है तुमने अपने मुंह से कबूल किया कि बैग में कुछ पैसे थे। अब वो कहाँ हैं ये इससे पूछो। उसने सामने खड़े गुड्डू की तरफ इशारा किया। जमीला का मुंह हैरत से खुला था। क्या कह रही है तहमीना? गुड्डू तो बच्चा है, ये क्यों निकालेगा इतने सारे पैसे? इसलिए अम्मा कि ये तुम्हारा और कुर्बान का बेटा है, जिनकी फितरत में बेईमानी है, जो उसी हाथ को काटते हैं जो उनसे भलाई करता है। फिर ये क्यों नहीं करेगा ऐसा? अब्बा को तो तुम चोरी छुपे देती आई सारी ज़िंदगी। गुड्डू ने किसी को तकलीफ़ नहीं दी। बहन का माल है, कैसी शर्म, अपने घर में कोई चोरी थोड़ी होती है। उसकी आवाज़ में कोई लर्जिश नहीं थी। वो कतई गैर जज्बाती अंदाज में बोलती चली गई थी, लेकिन फिर भी उसके चेहरे से लग रहा था कि वो कितनी दुखी है। मैना लाउंज से उठकर कमरे की चौखट से लगकर आ खड़ी हुई थी। घर में एक वही थी जिसने किसी हद तक तहमीना से हमेशा वफादारी निभानी चाहिए थी। मैं कितना कहती थी आपा, किसी पर भी भरोसा मत कर, ना अम्मा पर, ना गुड्डू पर, और ना ही मुझ पर। अपने पैसे की कदर करो, अपने हाथ में रखो। मगर तुमने मेरी एक ना सुनी। कितने महीनों से ट्यूशन छोड़ बैठा है ये, मगर तुमसे पैसे लिए जा रहा है। कल पता चला है मुझे नीचे वाली आंटी से। तहमीना ने थक कर एक हाथ से सर को थामते हुए झुकाया। मेरा क्या बिगड़ा गुड्डू, तूने खुद अपनी तबाही मोल ली। क्या जाता जो इज्जत से लिख पड़ जाता, ना पूछता हमें बेशक, खुद अपनी ज़िंदगी तो इज्जत से गुजारने के काबिल बन जाता। चंद लम्हों की बोझल खामोशी गुजरने के बाद वो अपनी जगह से उठकर गुड्डू के पास आ खड़ी हुई। वो सर झुकाए शर्मिंदा सा खड़ा था। मुझे माफ़ कर दो आपा, बड़ी भूल हुई मुझसे, प्लीज़। कर्जा बहुत हो गया था मुझ पर दोस्तों का। तुमसे ही अम्मा से कहता तो तुम लोग गुस्सा करते, बस इसीलिए। गुड्डू के पास ना अहल भाइयों वाली वही घिसी पिटी सी कहानी थी जो किसी ऐसी वारदात के साथ मुंसलिक होनी लाजमी होती है। हिरोंची बाप का जवारी बेटा। तहमीना तलखी से मुस्कुराई। बदबख्त, ना हंजार ना कारा, ये सिला दिया तूने बहन की मोहब्बत का। बता कहाँ देकर आया है वो पैसे? तेरे साथ चलकर निकलवा कर लाती हूँ। जमीला का जब्त जवाब दे चुका था। ऊंची आवाज़ में बोलते हुए उसने गुड्डू के 2-3 लकाब ही दिए थे, और जवाबन वो भी ऊंचा ऊंचा बोल रहा था। तुम भी तो आपा के पैसे चुरा चुरा कर अब्बा को देती थी। सारा दिन कितने खर्चे होते थे तुम्हारे? पिज़्ज़ा, बर्गर, चाट, बिरयानी, इससे तो कम ही लिए हैं मैंने। चाहो तो हिसाब कर लो। मेरे खाने का हिसाब करेगा? तुम सब भी तो चाट रहे थे, अकेली मैं ही नहीं खा रही थी। कसूरवार तो तुम ही हो, सबकी आदतें ख़राब। उनमें से कोई भी हार मानने के लिए तैयार नहीं था। आज तहमीना ने एक बार भी नहीं कहा कि आसपास कोई सुनेगा तो क्या कहेगा। बड़े गैर महसूस अंदाज में वो कमरे से निकलकर ड्राइंग रूम में आई, अंदर से लॉक किया और सोफ़े पर गिरने के अंदाज में बैठी। बाहर से जमीला और गुड्डू की आवाज़ें यहाँ तक आ रही थीं। जवाज़, इल्ज़ामात, बेयकीनी। एक थका देने वाली मुसाफत के इख्तिताम पर यही कुछ उसके हाथ आया था, और अब आगे का मंजर सख्त कोहरे में लिपटा हुआ था। आपा, आपा, बाहर से मैना आवाज़ें दे रही थी। तुम्हारा मोबाइल बज रहा है, मुस्तकिल किसी न किसी का फ़ोन आ रहा है, रिसीव कर लो। मुझे नहीं करनी किसी से बात, तुम मेरा फ़ोन ऑफ़ करके रख दो मैना। अपनी जगह से उठे बगैर उसने मैना की बात का जवाब दिया। मगर क्यों? वो खासी हैरान हुई थी। पता नहीं कितने काम के फ़ोन हो, देख तो लो कम अज़ कम। तहमीना की अब तक की ज़िंदगी में जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा अहमियत रही थी वो थे कॉन्टैक्ट्स। एक छोटा सा फ़ोन भी बाज़ औक़ात बड़ी अहमियत का सबब बनता था, और इन बॉक्स में जमा होने वाले मैसेज को वो ज़रूर पढ़ा करती थी। आज सभी कुछ बेमानी हुआ था। जानती हूँ किसके फ़ोन हैं, उसने धीरे से जैसे खुद से सरगोशी की। हमदानी की दी हुई ब्रेकिंग न्यूज़ की तस्दीक के लिए मीडिया की बेचैनी फितरी थी। वो ख़बरों में रहने का शौकीन था और ख़बरों में रहना जानता भी था। इस बार तो उसकी ज़ाती ज़िंदगी से जुड़ी कहानी पूरी हसासियत के साथ लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा करने के लिए सामने आ रही थी। नई उभरती हुई स्टार तहमीना सरदार और उसका मज़लूम सितम रसीदा बाप सरदार कुर्बान अली। तहमीना को पूरा यकीन था कि आज कल में ही हमदानी किसी लाइव शो में बैठकर ये दिल को छूती हुई कहानी सुना रहा होगा
اپنی ناکام محبت کے تذکرے کے ساتھ۔ اپنے خوبصورت گہرے براؤن بالوں کو اس نے سیڑھیاں اترتے ہوئے ہیئر بینڈ سے کس کر باندھا، مگر چند لٹیں ابھی بھی اس کی قید سے آزاد تھیں۔ سارا نے بے پرواہی سے انہیں سمیٹ کر کان کے پیچھے کیا۔ چلو، روما کے کمرے کے ادھ کھلے دروازے سے اس نے اندر جھانکا۔ اتنی جلدی تیار بھی ہو گئیں؟ وہ اسے دیکھ کر ہلکے سے مسکرائی۔ تیار کیا ہونا تھا، کپڑے بدلے، بال برش کر لیے، امینا چچی کی طبیعت ہی تو پوچھنے جانا ہے۔ روما نے غور سے زارا کے چہرے کو دیکھا۔ اس کے ہر انداز میں سادگی تھی، بات چیت سے لے کر لباس، انداز، کھانا پینا، کوئی نخرہ، کوئی تکلف نہیں۔ سوچ کر بھی یاد نہیں آتا تھا کہ کھانے میں اسے کیا ناپسند ہے یا وہ کسی خاص چیز کی فرمائش کر بیٹھی ہو، کبھی بھی نہیں۔ سمیہ سے تو کیا، زارا سے تو وہ خود کو بھی کمپیئر کرتے ہوئے شرمانے لگی تھی۔ کیا دیکھ رہی ہو، صحیح نہیں لگ رہی کیا؟ اسے مستقل خود کو گھورتا دیکھ کر وہ کچھ کنفیوز ہو کر پوچھ رہی تھی۔ روما ہلکے سے ہنس دی۔ تم جیسی حسین لڑکیاں تو کم ہی ہوں گی یار، بھائی بیچارے ایسے ہی تو فدا نہیں ہوئے ہیں تم پر۔ ہارون کے ذکر کے ساتھ ہی اس کے چہرے پر بڑا پیارا سا تاثر پھیلا تھا۔ چھوڑو بھی، خام خواہ ہی، اس کی شادی کو سال سے بھی خاصا اوپر ہونے کو آیا تھا اور وہ اب بھی ہارون کے نام پر ویسے ہی شرما جاتی تھی۔ ایسے میں وہ روما کو اتنی اچھی لگتی کہ کچھ دیر کے لیے سبھی کچھ پس منظر میں چلا جاتا، اپنی ذاتی زندگی کا دل کی گہرائیوں میں بیٹھا دکھ بھی اور عزیز جان سمیہ بھی۔ خدا کا شکر ہے جو بھائی نے بروقت صحیح فیصلہ کیا۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا، سارا کا نقش روما کے دل پر اور بھی گہرا ہو رہا تھا۔ تم دونوں ابھی تک یہیں ہو؟ چلی بھی جاؤ، کب سے کہہ رہی ہوں، مگر مجال ہے جو کوئی سن لے۔ دادی باہر لاؤنج میں بیٹھی تھیں۔ مجھ میں خود ہمت ہوتی تو کب کی جا کر امینا کو پوچھ آتی، تم دونوں سے کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہ حسب عادت ناراض ہونے کے لیے تیار ہو رہی تھی اور اس وقت تو حق بجانب بھی تھی۔ روما زارا کا ہاتھ پکڑ کر بڑی تیزی سے لاؤنج میں چلتی چلی آئی۔ میری طرف سے امینا کی طبیعت ضرور پوچھنا اور کہنا کہ بالکل آرام کرے، کسی بات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ ان دونوں کے نکلنے سے پہلے انہوں نے کچھ اور ہدایتیں دینی ضروری سمجھی۔ کیا کروں، کچھ دینے کی ہمت نہیں پڑتی۔ امینا اور عبدالعزیز دونوں کی خودداری کبھی کبھی تو بڑی تکلیف دیتی ہے، ورنہ شکر ہے پیسے کی کیا کمی ہے۔ وہ افسردہ ہونے لگیں۔ آپ فکر مت کریں دادی، اب تو سمیہ بھائی کے آفس میں جاب کر رہی ہے، بھائی نے ضرور ایڈوانس وغیرہ دے دیا ہوگا سمیہ کو۔ روما نے میز پر سے ساتھ لے جانے والے پھل اور جوسز وغیرہ اٹھاتے ہوئے انہیں تسلی دینی چاہی۔ وہ کچھ مطمئن ہو گئیں۔ ٹھیک کہا، میں بھی ہارون کو یاد دلا دوں گی کہ وہ ضرور امینا کا علاج کروا دے، بہت حق ہے امینا کا اور عبدالعزیز کا ہم لوگوں پر۔ روما ہلکے سے مسکرا دی۔ طبیعتاً وہ سبھی ایک جیسے تھے، حساس، دردمند، محبت کرنے والے۔ پچھلے برآمدے کی سیڑھیاں اتر کر بڑا سا لان طے کر کے وہ اسی چھوٹے سے کٹ میں مڑ گئیں جہاں دیوار پر نارنجی پھولوں والی بیل یہاں سے وہاں تک پھیلی تھی اور زمین پر سوکھے پتے اور نارنجی پھول یہاں سے وہاں تک اڑتے ہوئے نظر آتے تھے۔ بیچاری امینا چچی، سارا نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے ہلکے سے کہا۔ بہت زیادہ محنت اور بے آرامی نے ہی انہیں بیمار ڈال دیا ہے، ورنہ پہلے کبھی میں نے ان کے بارے میں نہیں سنا کہ ان کی تھوڑی سی بھی طبیعت خراب ہوئی ہو۔ حالانکہ اب تو ان پر اتنا پریشر بھی نہیں ہونا چاہیے۔ سمیہ بھی جاب کرنے لگی ہے، گھر کے حالات میں تھوڑا سا فرق تو پڑا ہوگا، لیکن مہنگائی بھی تو کتنی ہے، اور ابھی سمیہ کو دن ہی کتنے ہوئے ہیں آفس جوائن کیے ہوئے؟ پورے 3.5 ماہ، سارا کے دل نے برجستہ جواب دیا تھا۔ سامنے لگا چھوٹا سا گیٹ نیم وا تھا، نئے سفید پینٹ کے بعد نکھرا نکھرا سا۔ وہ دونوں ہی کچھ چونک کر رکیں۔ چچا عبدالعزیز کا چھوٹا سا گھر واقعی چمک رہا تھا۔ سفید در و دیوار، پیچھے نظر آتا برآمدے کا سرخ کھپریل والا چھجا، رنگوں کا خوبصورت سا تال میل۔ وہ دونوں ہی مسکرا دیں۔ کمال ہے، سمیہ نے بتایا بھی نہیں کہ گھر میں پینٹ ہوا ہے۔ دروازے میں قدم رکھنے سے پہلے روما نے سرسری سے انداز میں کہا اور اندر داخل ہو گئی۔ سارا اس کے پیچھے تھی۔ سامنے برسوں کا پرانا مانوس سا منظر یکسر بدلا ہوا تھا۔ صحن کے کونے میں لگا بڑا سا گیزر، چھوٹے سے کچن کی سلیب پر رکھا مائکرو ویو اوون، برآمدے میں تخت اور اس پر رکھے لحاف گدوں کے ڈھیر کی جگہ چھوٹی سی گول شیشے والی ڈائننگ ٹیبل، فریج، اور اتنی نمایاں تبدیلی کے نگاہ کو ہم آہنگ ہونے میں بھی دقت کا سامنا ہو رہا تھا۔ سارا، روما، یہاں آ جاؤ بیٹا۔ سامنے کمرے میں لیٹی ہوئی امینا چچی نے کمزور سی آواز میں انہیں پکارا تو وہ دونوں جلدی سے اس طرف بڑھ گئیں۔ امینا بیگم بہت کمزور ہو رہی تھیں۔ سارا اور روما کو کتنی ہی دیر سینے سے لگائے رکھا۔ روما کی علیحدگی کا انہیں بڑا رنج تھا، اور اس بات کا اور بھی زیادہ کہ اب وہ یہاں آنا بھی تقریباً چھوڑے ہوئے تھی۔ سمیہ وہاں ویسے ہی کم جاتی تھی، وہ اس پر بھی خفا ہوتی، مگر سمیہ کے ساتھ خفگی کے دوسرے بھی سلسلے تھے، زیادہ سنجیدہ اور زیادہ گمبھیر۔ بہت یاد کر رہی تھی میں تمہیں، کتنی بار سمیہ سے کہا کہ روما اور زارا کو بلا لاؤ،
مگر وہ تو اپنی مرضی کی ہے، جب خود موڈ ہوگا تبھی جائے گی۔ وہ آزردہ سی محسوس ہو رہی تھی۔ زارا نے انہیں تکیوں کی مدد سے ٹیک لگا کر بٹھا دیا۔ لیٹے لیٹے بھی کمر اکڑ گئی ہے۔ کتنی دیر سے سوچ رہی تھی کہ ہمت کر کے اٹھ کر بیٹھ جاؤں، لیکن بیٹھا ہی نہیں گیا۔ وہ زارا کو دعائیں دینے لگیں۔ ان جیسی باہمت اور محنتی خاتون کو اس طرح مجبور ہو کر لیٹنا کتنا پریشان کر رہا ہوگا، اس کا اندازہ ان دونوں ہی کو ہو رہا تھا۔ بیماری میں اگر تنہائی بھی شامل ہو جائے تو جھیلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تمہارے چچا دکان پر ہوتے ہیں، پھر باہر کے کام بھی انہی کے ذمے ہیں، اوپر سے میری تیمارداری بھی ان کے اوپر پڑ گئی۔ وہ ہلکے ہلکے بتانے لگیں۔ صبح سے اکیلی لیٹی تھی۔ بڑی دیر بعد باتیں کرنے کے لیے 2 من پسند ہستیاں ملی تھیں۔ چچی، آپ نے سمیہ کو آفس کیوں جانے دیا؟ کچھ دن کی تو چھٹی لے لینی چاہیے تھی، آپ کے پاس رکنا چاہیے تھا اسے۔ زارا منع کرنے کے باوجود ان کے کندھے دبا رہی تھی۔ بے ساختہ ہی کہہ گئی، میں نے تو کہا تھا، مگر وہ کہہ رہی ہے کہ آج کل کام بہت ہے، ہارون کو پریشانی ہوگی۔ زارا کو ان کی آواز اور بھی نیچی محسوس ہوئی۔ بیکار کی باتیں ہیں سمیہ کی، بھائی کا آفس تو بالکل گھر کی بات ہے۔ مہینہ بھر بھی نہیں جائے گی سمیہ تو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آفس میں کتنے لوگ ہیں کام کرنے کے لیے؟ روما کو سمیہ پر بڑا غصہ آنے لگا۔ امینہ بیگم نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں بیٹا، ہارون کے پہلے ہی بہت احسان ہے ہم پر، میں تو شرم سے گڑی جا رہی ہوں۔ اتنا بڑا قرضہ اٹھا کر دے دیا اس نے سمیہ کو، پتہ بھی ہے کہ وہ کہاں سے واپس کرے گی، مگر پھر بھی۔ ان کے لہجے میں اعتراف جرم کسی شرمندگی تھی۔ زارا کے ہاتھ ان کے کندھے دباتے ہوئے ایک لمحے کے لیے رکے اور دوسرے لمحے وہ پھر بڑی توجہ سے انہیں دبانے لگی۔ روما نے بہت غور سے اس کے چہرے کو دیکھا، وہاں کوئی تاثر نہیں تھا۔ تمہارے چچا تو بہت ناراض ہیں، اس سے بات بھی نہیں کرتے بالکل، مگر اسے پرواہ کہاں، دھن لگی ہوئی ہے چیزیں جمع کرنے کی، انبار کھڑا کرنا چاہتی ہے اپنے ارد گرد آسائشوں کا۔ بھلا ان چیزوں کے بغیر کیا جی نہیں رہے تھے؟ اچھی بھلی پرسکون عزت کی زندگی گزاری ہے، ہزار شکر ہے خدا کا۔ صبر اور قناعت کی وہی مخصوص ادا۔ روما نے بڑی مشکل سے آنکھوں میں آتے آنسوؤں کو روکا۔ کوئی بات نہیں ہے چچی، آپ کیوں اتنا محسوس کر رہی ہیں؟ سمیہ جو کر رہی ہے کرنے دیں، آج کل کا دور مختلف ہے، یہ چیزیں تو ہر گھر کی ضرورت بن گئی ہیں۔ اچھا ہوا نا جو سمیہ نے لے لی، بہت آرام ہو جائے گا آپ کو بھی، اس نے زارا کو نرمی سے کہتے ہوئے سنا۔ ہم بہت آرام سے تھے بیٹا ان سب چیزوں کے بغیر، اس پرانے پن میں اپنائیت تھی، تحفظ تھا۔ اب تو گھر کے در و دیوار بھی بدل چکے ہیں۔ ان دونوں ہی نے نوٹ کیا تھا کہ امینہ چچی کے کمرے کا سامان ابھی بھی وہی تھا، وہاں اب بھی کچھ نہیں بدلا تھا۔ کھڑکیوں پر وہی سال ہا سال پرانے کاٹن کے پردے، جن پر بڑے بڑے سرخ گلابوں اور ہرے پتوں والی ٹہنیوں کا پرنٹ تھا اور جن کے رنگ کب کے پھیکے پڑ چکے تھے، مگر ان پھیکے پڑتے رنگوں میں بڑی ہی اعلیٰ درجے کی خودداری چمکتی تھی۔ روما ذرا تیل تو لاؤ، میں امینہ چچی کے سر میں لگا دوں، بہت خشک ہو رہے ہیں بال۔ ادھر ادھر نظر ڈالتے ہوئے زارا نے روما سے کہا تو وہ فوراً ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تیل کی شیشی سمیہ کے کمرے میں رہتی تھی، اسے اپنے خوبصورت گھنے بالوں کی بڑی فکر رہتی تھی۔ پابندی سے ہفتے میں 2 بار امینہ چچی سے تیل کی مالش کرواتی تھی۔ اب جب امینہ چچی بیمار پڑی ہیں تب بھی خیال نہیں آیا کہ ان کے بھی سر میں تیل لگا دے۔ آج سمیہ پر ٹھیک ٹھاک غصہ آ رہا تھا، سو وہ مستقل ہی کڑ رہی تھی۔ سمیہ کے کمرے میں ہلکا ہلکا سا اندھیرا تھا۔ باہر روشنی سے ایک دم اندر آتے ہوئے روما کی آنکھوں کو کچھ زیادہ ہی تاریکی کا احساس ہوا تھا، لیکن اس سے بھی بڑھ کر جو تیز سی مہک اسے محسوس ہوئی تھی وہ چونکانے والی تھی، تازہ پالش اور لکڑی کی مہک۔ دروازے کے ساتھ لگے سوئچ بورڈ کی طرف ہاتھ بڑھا کر روما نے لائٹ جلائی تو قدم جیسے وہیں جم سے گئے۔ نیا چمکتا ہوا قیمتی بیڈ روم سیٹ جو کمرے کے لحاظ سے اتنا بڑا تھا کہ اب وہاں چلنے کے لیے بھی جگہ کم پڑ رہی تھی، لیکن روما کی حیرت کی وجہ نہ تو اس کا سائز تھا اور نہ ہی اس کا قیمتی ہونا۔ شہر میں ایک سے ایک قیمتی بیڈ روم سیٹ قدم قدم پر بک رہا تھا، لیکن سمیہ نے صرف وہی سیٹ اپنے لیے خریدا تھا جو ہارون اور زارا کے کمرے میں بچھا تھا۔ کمرے میں فرنیچر کی ترتیب بھی تقریباً وہی اور کمرے کی اکلوتی کھڑکی پر ڈالا گیا پردہ بھی اسی سے ملتا جلتا۔ سائڈ ٹیبل پر رکھے واز میں پھولوں کا رنگ بھی، اور حد تو یہ کہ ڈریسنگ ٹیبل پر تقریباً وہی کاسمیٹک جو زارا کے رکھے تھے۔ روما دم بخود سی ہوئی، اس سب کو دیکھے گئی۔ سمیہ کی اس تخلیق کے پیچھے شدت پسندی کا وہی جذبہ کار فرما تھا جو روما کو پہلے بھی خوفزدہ کرتا تھا اور اب اور بھی زیادہ۔ دانستہ نادانستہ وہ ہر اس شے سے جڑی رہنا چاہتی تھی جن کا تعلق ہارون سے تھا۔ وہ دیوانہ وار آج بھی اسی کے پیچھے بھاگ رہی تھی، اور یہ کتنی خوفناک بات تھی۔ اس سجے سجائے سناٹے میں ڈوبے کمرے میں کھڑی روما کو کسی بہت بڑے امکان نے سہمایا۔ کیا ایسا کچھ اب بھی ممکن ہے؟ روما کا دل بہت زور سے دھڑکا۔ روما کہاں گئی ہو؟ برابر والے کمرے سے زارا پکار رہی تھی۔
रोमा ने चौंक कर सामने ड्रेसिंग टेबल पर रखी तेल की बोतल उठाई और तेज़ी से बाहर निकल आई। कहाँ रह गई थी? ज़ारा पूछने लगी। रोमा ने एक निगाह उसके चेहरे पर डाली। ज़ारा की शफाफ आंखों में उसकी सादा दिली मुस्कुराती थी। रोमा ने बेसाख्ता ही उससे निगाह चुराई। कितने दिन से ज़ारा से आंख मिलाना मुश्किल हो रहा था, आज तो बिल्कुल ही नामुमकिन हुआ। देखा समिया का कमरा, कितना महंगा होगा ना ये फर्नीचर। मुझे तो बेटा अंदाज़ा भी नहीं है, बस देख देख कर डर रही हूँ। अमीना बेगम रोमा से मुखातिब थी। वो जवाबन महज सर हिलाकर रह गई। खौफज़दा तो वो भी हुई थी, और शायद अमीना चची से ज़्यादा। कैसा बेडरूम सेट है रोमा? बहुत खूबसूरत है। ज़ारा ने अमीना चची के सर में तेल लगाते हुए दिलचस्पी से पूछा। ठीक है बस, चची तो यूं ही इतनी सीरियस हो रही हैं। उसने बड़े ही सरसरी से अंदाज में बात को ख़त्म करना चाहा। तभी बाहर का दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ था। कदमों की बड़ी मखसूस सी आहट। यहाँ तक आए हो तो अब बैठना भी पड़ेगा, ऐसे ही तो नहीं जाने दूंगी तुम्हें। समिया के लहजे में बड़ी नुमायाँ सी खनक थी। कौन था जिससे वो इतनी बेतकल्लुफ़ी से मुखातिब थी? रोमा की दरवाजे की तरफ पुश्त थी, लेकिन उसने अपने सामने बैठी ज़ारा की आंखों में जमी हैरत और सफ़ेद पड़ते चेहरे से बिना पलट कर देखे ही जान लिया था कि समिया के साथ आने वाला कौन है। अरे यहाँ तो बड़े लोग आए बैठे हैं, कैसे फुर्सत मिल गई आज हमारे गरीब खाने पर आने की। समिया के लहजे में जताने की वही अदा थी जो आज से ज़्यादा रोमा ने कभी महसूस नहीं की थी। रोमा ने उसकी बात का जवाब देने के बजाय अपने पीछे खड़े हारून को मुड़कर देखा। दोनों हाथों में थामे शापर्स उसकी हालिया मसरूफियत की कहानी सुना रहे थे, और चेहरे पर फैली शर्मिंदगी, दिल में छुपे चोर की। मुझे कुछ ज़रूरी चीज़ें लेनी थी, हारून ने कहा। अभी ले लो, मैंने भी सोचा मेरा टाइम बच जाएगा। अच्छा है। हारून की तरफ से सफाई देने का हक भी समिया ने कब अपने हाथ में लिया था, किसी को भी पता नहीं चला था। रोमा को सोचने पर भी याद नहीं आया कि कितना अरसा हुआ उसने ज़ारा और हारून को एक साथ कहीं जाते हुए देखा था। ज़ारा की उंगलियां फिर से अमीना चची के बालों में हरकत करने लगी थी। उसकी निगाह झुक चुकी थी। शायद उस लम्हे वो किसी से भी निगाह मिलाने के काबिल नहीं थी। बस रहने दो बेटा, बहुत हो गया। अल्लाह तुम्हें खुश रखे हमेशा। अमीना बेगम ने मोहब्बत भरे लहजे में ज़ारा की तरफ मुड़कर देखा। और अब तुम जाओ, हारून आ गया है, सुबह का थका हारा है, आराम करेगा। जी। उसके सिर्फ होंठ हिले थे और वो बड़ी ताबेदारी से उठ खड़ी हुई थी। रोमा ने तशक्कुर भरी निगाहों से अमीना चची को देखा। वही थीं जो इस वक्त हालात को थोड़ा सा संभाल पाई थीं। अरे अभी तो आए हैं हम, हारून को कम से कम चाय तो पीने दीजिए। अम्मी, आपकी तबीयत पूछने के लिए ख़ास तौर पर आया है वो बेचारा। समिया को ठीक ठाक कोफ्त हुई थी। चाहे वो अपने घर जाकर भी पी सकता है, और मेरी तबीयत अब ठीक है। इतनी देर से ज़ारा मेरी खिदमत में लगी है, अब जाकर अपने मियाँ के काम वाम देखे। जाओ बेटा। जी चलते हैं। हारून उनके लहजे की रुखाई से ही खाइफ होकर फ़ौरन मुड़ा, और रोमा ने साथ उठने में लम्हा नहीं लगाया। खुदा हाफिज़ अमीना चची, मैं कल फिर आऊँगी, उसने अपने पीछे ज़ारा को कहते हुए सुना। उसका हौसला यकीनन कमाल था। खुद उसने आज पहली बार ना तो समिया को खुदा हाफिज़ कहा और ना ही उसकी तरफ निगाह उठाकर देखा था।